बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और मेरा प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ये 2 वजह से अपना व्लॉग कर रहा हूँ। थोड़ी सी इमरजेंसी हो गई है। पहले तो पाकिस्तान में और दीगर ममालिक के देखने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया, कमेंट्स और आपकी क्रिटिसिज्म का बहुत शुक्रिया, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया, और जो बद दुआएं देते हैं उनका भी बहुत शुक्रिया। अल्लाह उनको भी अपने हिफ्ज़ मान में रखे। नाज़रीन, ये जो नीचे आप नंबर देख रहे हैं, ये मेरा पाकिस्तान का नंबर था, 3081889901। ये नंबर मेरा अब नहीं है। मैं जितने लोगों के पास ये मेरा नंबर है, मेहरबानी फरमाकर इस नंबर पर ना कोई मैसेजेस भेजें ना, और अपने रजिस्टर अपने उससे भी निकाल दें। आपके पास जहां रिकॉर्ड किया हुआ है, ये नंबर हैक हो गया है, और या तो किसी एजेंसी या इदारे ने इसको पकड़ के मेरा नंबर ये किसी और के हवाले कर दिया। मैं चेक कर रहा हूँ, नंबर है किसी के पास ऑनलाइन, वो साहब या साहिबा हैं, लेकिन वो जवाब नहीं देते। तो ये मेरा नंबर नहीं है। प्लीज फिर से रिपीट कर रहा हूँ, 3081889901। जिन जिन के पास ये मेरा नंबर है, प्लीज फौरी तौर पर इसको ब्लॉक कर दें। कोई मैसेजेस इस पर ना भेजें, बिकॉज मैं नहीं चाहता कि आप किसी किस्म के आपके ऊपर कोई किसी मुसीबत में होता। प्लीज, बहुत जरूरी है। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज की जो दूसरी बहुत बड़ी खबर है वो काजी फायज ईसा का है, जो उन्होंने जाके पार्लियामेंट में तकरीर की। इसको थोड़ा सा अनपैक करने की जरूरत है, बिकॉज इस पर बहुत बहस हो रही है कि जी वो पीछे भी एक चीफ जस्टिस थे, उन्होंने सेनेट में जाके तकरीर की। हामिद मीर जो हैं साहब फरमा रहे हैं कि जी चीफ जस्टिस ने बुलाया वजीर आजम को और वहां पर एड्रेस कराया। तो ये मैं ना इसका अपनी तरफ से जो मेरा व्यू है उसको मैं आपको देना चाहता हूँ। इसको जरा हम अनपैक करें, अनपील करें। सबसे पहले तो जी ये मैं बता दूं, और ये हमारे लिए बहुत बहुत ही जरूरी है समझने के लिए, कि ये जो 3 पिलर्स होते हैं किसी पार्लिमानी निजाम के, हुकूमत, आपकी अदलिया और आपके पार्लिमान, ये मसावी हैं और साथ साथ है। कोई एक के ऊपर हावी नहीं है। जो हावी है सबसे ऊपर, और जो मैं आपको बार बार पहले भी बहुत दफा बता चुका, बहुत दफा तो खैर नहीं बताया, लेकिन बेशतर दफा मैं बता चुका हूं कि ये जो निजाम का तरीका है, पार्लिमानी निजाम का तरीका, ये मैं फिर से एक दफा याद दिला दूं, ये है पार्लिमानी निजाम का तरीका। ये है कि सबसे ऊपर अल्लाह सुब्हानहू तआला की हाकमियत, उनकी जो दी गई ट्रस्ट है, अपने लोगों को दिया हुआ है, वो फिर एक कानून राइज करते हैं इस मुल्क में, जिसको हम कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन, जिसको हम कहते हैं आइन। वो सबसे बालातर है। अल्लाह सुब्हानहू तआला की हाकमियत, अवाम की मंशा, उसके बाद आइन। ये इस बतदरीज इस ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी में आते हैं, और इस आइन के तहत जो लोग हैं वो अपने मुंतखब नुमाइंदों को चुनते हैं, जो फिर जाके हुकूमत की जो हुकूमत बनती है और हुकूमत चलती है, जिसके अंदर हुकूमत के इदारे होते हैं, जो मैंने आपको बताया। उनके नीचे जो उनकी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी होती है, ब्यूरोक्रेसी होती है, फौज होती है, बाकी इदारे। फिर उसके बाद पार्लियामान होती है, जिसके अंदर लोग जाते हैं, जो कानून साजी करते हैं, उसी आइन को तब्दील भी कर सकते हैं लोगों की मंशा के मुताबिक, इसलिए कि वो लोगों की मंशा की अक्कासी करती है। और इसी कानून के तहत, इसी आइन के तहत एक आपकी अदलिया बनती है। तो ये अगर कोई इसको मसक कर रहा है, कुछ है ढक्कन, बल्कि गटर के ढक्कन है, और उसमें मेरे रिश्तेदार भी शामिल हैं, जो कि कहते हैं जी पार्लियामेंट सबसे बुलंद है, वो सबकी माँ है। सबकी माँ कोई नहीं है। पता नहीं तुम्हें माँ की शायद डेफिनेशन भी ना पता हो। हर चीज की ताकत का सरचश्मा, जब हम अवाम कहते हैं, हम असल में कहते हैं ताकत का सरचश्मा अल्लाह सुब्हानहू तआला की हाकमियत, उसके बाद अवाम, वो ताकत का सरचश्मा है आइन के तहत। तो जनाब, इसको हम जो है ना फिलहाल इस पर छोड़ते हैं। अब आ जाए काजी फायज ईसा की बात। काजी फायज ईसा ने गए एक ऐसे अवान में जो कि इन 3 सतूनों में से एक है। पहले, इससे पहले कि मैं कहूं कि यह गलत था या सही था, एक रूल्स ऑफ बिजनेस होते हैं नेशनल असेंबली के। मैं उनसे ज्यादातर वाकिफ नहीं हूं, लेकिन मुझे इतना पता है कि कोई खास अगर मेहमान बुलाया जाए किसी वजह से, उस खास मेहमान को बुलाया जाता है कि आप आके तकरीर करें। कि दूसरे ममालिक के सदर भी होते हैं, कांग्रेस में अमेरिका में भी बुलाए जाते हैं, लेकिन कोई वो आदमी जो इस ऐवान का मेंबर नहीं हो, नॉर्मली नहीं आ सकता। एक तो ये रूल ऑफ बिजनेस है। और जब ऐसे मौकों पे बुलाया जाता है, तो वो आदमी जो होता है उसको एक अलहदा जगह पे बिठाया जाता है, एक अलहदा उसकी टेबल होती है, अलहदा उसकी कुर्सी होती है, या जो ऐवान का सदर होता है उसके साथ बिठाया जाता है, या वो ऐवान में नहीं होता, जब उसकी तकरीर का वक्त होता है तो दरवाजा खुलता है, वो ऐवान के अंदर आता है, अपनी तकरीर करता है, तालियां सुन के, नारे सुन के, पाकिस्तान में नारे है, मुअज़्ज़म ममालिक में तालियां, और वो सुन के और वो फिर चला जाता है। ये एक तरीक़ेकार है। ये कभी भी कहीं का भी तरीक़ेकार नहीं है कि जिस आदमी को बुलाया जाए वो उन सीटों पे बैठे जिस पर सिर्फ और सिर्फ मुंतखब नुमाइंदे बैठ सकते हैं। ये मुझे पता है कि इसमें हमारे जो इसका नेशनल असेंबली, इसका रूल ऑफ बिजनेस है। उसके अंदर कोई बंदर भी नहीं बैठ सकते। जो कायस फायज ईसा के पीछे एक बंदर नुमा चीज बैठी थी, वो भी नहीं बैठ सकते।
کوئی لوگ نہیں بیٹھ سکتے سوائے وزٹرز گیلری میں، ان سیٹوں پہ کوئی نہیں بیٹھ سکتا جو کہ منتخب نہ ہو. یہ بڑا کلیئر آپ سمجھ لیں پہلی بات. ایک تو یہ. دوسری چیز، ایسی جگہ پر ایک خاص اگر آپ نے کسی کو بلانا ہوتا ہے، اس کی باقاعدہ ایک طریقہ ہوتا ہے، اس کے اوپر کوئی ایک ریزولوشن پاس کی جاتی ہے، اس کا ایک آرڈر نکلا جاتا ہے کہ جی ہم یہ بلا رہے ہیں، ہم یہ جو 50 سال جو ہے جو بھی ہم اس کا کمیموریٹ کر رہے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ جی یہ اس طرح ہو. تو اگر آپ نے بلانا ہے تو آپ نے اپنے دوسرا ستون جو ہے نا، جو عدلیہ ہے، اس کا جو نمائندہ ہے، اس کا نمائندہ چیف جسٹس ہوتا ہے، اس کا نمائندہ اس کا دوسرا نمبر جج نہیں ہوتا، اس کا نمائندہ اس کے 6، 8، 10، 12 جج نہیں ہوتے. اس کے نمائندے سارے ایک ساتھ مل کے 17 یا 15 نہیں آ سکتے، ایک آدمی کو آنا ہے جو اس کا چیف جسٹس. اگر وہ چیف جسٹس سمجھتا ہے کہ یہ نامناسب تھا، اس سے میری عدلیہ کے اوپر آنچ آئے گی، ان کے اوپر سوالیہ نشان اٹھایا جائے گا، اس لیے کہ یہ ایک ایسے موقع پر ہو رہا ہے اور ایسی ماحول میں ہو رہا ہے اور ایسی انتہا قسم کی خانہ جنگی میں ہو رہا ہے، بہت بڑے بڑے سوالیہ نشان ہیں اس اپنے اس دوسرا تیسرا ستون جو ہے پارلیمان جس کو کہتے ہیں، اس کے اوپر اپنا نشان، وہ جو میرا جو ادارہ ہے عدلیہ، اس کے اوپر وہ کاری ضرب کر رہا ہے، اس کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس کے خلاف ریزولوشنز پاس کرا رہا ہے، اس کے خلاف رولز آف بزنس کر رہا ہے جو بالکل غیر آئینی ہے اور غیر قانونی ہے. تو یہ وقت نہیں ہے اس موقع کے سیلیبریٹ کرنا کہ جی 50 سال ہو گئے ہمارے آئین. ہاں اگر یہ کہیں باہر ہوتا، کسی آڈیٹوریم میں ہوتا، اس کے اندر حکومت کے بھی لوگ ہوتے، حکومت ہی آرگنائز کراتی، چلیں حکومت ہی کراتی، اس کے اندر اپوزیشن کے لیڈرز کو بھی بلایا جاتا، سول سوسائٹی کے لیڈرز کو بھی بلایا جاتا، پھر اس میں عدلیہ کے بھی بلایا جاتا. ہاں وہ ایک مناسب فورم ہوتا ہے اور یہ ہو سکتی تھی بات. ایک تو تیسری بات کچھ ان ریٹن پروٹوکالز ہوتے ہیں ہماری زندگی کے کہ جی ہم مثال کو ہم گھر میں بیٹھے ہیں، ایک بڑا آ گیا کمرے میں، تو ایک ان ریٹن پروٹوکال ہے کہ آپ کھڑے ہو جائیں. کوئی کہیں لکھا ہوا نہیں ہے، آپ کے والدین نے آپ کو سکھایا کہ کوئی بزرگ آئے آپ کھڑے ہو جائیں اپنی جگہ ان کو. آپ کہیں جا رہے ہیں دروازے پہ، آپ کے ساتھ خاتون ہے یا کوئی بزرگ ہے یا کوئی اور ہے یا کوئی جس کو آپ ذرا زیادہ عزت دینا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی آپ آگے چلیں. یہ ان ریٹن رولز ہوتے ہیں، ان ریٹن پروٹوکال ہوتا ہے، یہ سماجی اقدار ہوتے ہیں، یہ اخلاقیات ہوتے ہیں. اگر ان صاحب کو ملا بھی تھا انویٹیشن، باقیوں نے انکار کر دیا، ان کو ایک اپنی اخلاقیات کے حساب سے، ایک اپنے اقدار کے حساب سے، ایک اپنے جو کوئی قاعدے طور طریقے کی وجہ سے وہ بھی یہ سوچتے کہ یار اس وقت اتنی زیادہ پولرائزیشن ہے، اتنا جھگڑا ہو رہا ہے، اتنا فساد ہو رہا ہے، میں خود فساد میں نے کھڑا کیا ہوا ہے یہ کر کے، سپریم کورٹ ڈیوائیڈ ہو چکا ہے، پارلیمان ان کے اوپر ہلا بول رہی ہے، وہاں تو جا کے اس نے، چلو میں ابھی بعد میں بات کرتا ہوں کہ اس نے کیا کہا. یہ سب کچھ یہ بہت بے قاعدگی ہے، یہ بے ضابطگی ہے، یہ اخلاق، روایت، لوگ کیا کہیں گے، یہ ان سب کے منفی ہے. میں ان سے معذرت کرتا ہوں کہ نہیں جی یہ موضوع وقت نہیں ہے. لیکن میں بار بار کہتا ہوں کہ ہماری اقدار، اخلاقیات جو ہیں 8-10 سال کی جو پرورش ہمارے والدین نے ہمیں کی، جو ہمیں اپنے بڑوں سے ملی، جو ہمیں اپنے اساتذہ سے ملی، ہماری پوری کیریکٹر اور ٹیمپرمنٹ اس کا ہوتا ہے. مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، حالانکہ فائز عیسیٰ صاحب کہے جاتے ہیں جی بہت بڑے خاندان، مجھے پتہ نہیں وہ خاندان بڑا کیسے ہوتا ہے جس کی اخلاقیات اتنی ذلیل اور گھٹیا ہوں، مجھے نہیں سمجھ آتی. لوگ بڑا خاندان کیا کہتے ہیں کہ جو پشتوں سے جن کے پاس پیسہ ہے اور اول نمبر کے وہ حرام کی کھائی ہوئی وہ پیسے سے وہ سینکڑوں سال سے امیر ہو تو بہت بڑا اچھا خاندان ہے. نہیں، خاندان اخلاقیات سے ہوتا ہے. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان کی جو میں اب اخلاقیات دیکھ رہا ہوں، ان کی اقدار دیکھ رہا ہوں، مجھے بہت بڑا سوالیہ نشان ہے ان کی پرورش پہ، ان کے والدین کے اقدار پہ، ان کے جس طریقے سے ان کے اساتذہ ان کو کون سے ملے جنہوں نے ان کو پڑھایا. ایک تو پہلے میں یہ بات کہہ دوں، بیکاز ایک آدمی اپنی بچپن کی پرورش اور اخلاقیات سے پہچانا جاتا ہے بڑے ہو. دوسری بات، جا کے بیٹھے موصوف کہاں بیٹھ گئے؟ جا کے پاکستان کے 2 سب سے بڑے ڈکیت اس وقت جو ہیں، اسحاق ڈار اور آصف زرداری، اس کے ساتھ جا کے بیٹھے. مطلب اس آدمی کو شرم تک نہیں آئی کہ میں ان اتنے گھٹیا کمینے جن کو اس کو پتا ہے کہ یہ کس قسم کے لوگ ہیں، اسے کہتے ہیں جی بڑا ذہین ہے، اس کو سب پتا ہے، تو اس کو پتا نہیں ہے کس قسم کے لوگ ہیں، ان کے ساتھ جا کے تم بیٹھ گئے اور اپنے آپ کو اور ذلیل کیا. اور پھر اس کے بعد ان لوگوں کی جو بکواس، انہوں نے جو تقریریں کی، جو سیاسی تقریریں کی، اور ہنستے ہوئے کہتے ہیں میں نے ان سے پوچھا تھا جی سیاسی تقریریں اگر ہوں گی تو میں نہیں آؤں گا، اور ہنستا ہے اس کے اوپر، ہنستا ہے یہ بے شرم آدمی، ہنستا ہے اور پھر کہتا ہے جی میں آئین کی بالادستی کروں گا، ہم قانون کی بات. بھائی وہ ساری بات ختم ہو گئی. تم نے اپنے ذات کو، اپنے وقار کو، سپریم کورٹ کے وقار کو تم نے بالکل زمین میں اس کو کچل دیا، ختم کر دیا. یہ آدمی بہت ہی خطرناک آدمی ہے جی. یہ پاکستان کے لیے میری نظر میں اتنا ہی بڑا دشمن ہے
جتنے میری نظر میں یہ پچھلے 4 لوگ ہیں نا جو دشمن رہے ہیں پاکستان کے، نواز شریف